कि अगर पूछे कोई तुमसे कहाँ है मुसीए काज़िम। अगर पूछे कोई तुमसे कहाँ है मुसीए काज़िम, तो कह दो हक जहाँ है बस वहाँ है मुसीए। खुदा सलामत रखे सरकार। तो कह दो हक जहाँ है बस वहाँ है मुसीए काज़िम। सदाए अर्शे आज़म से असद आती है सदियों से, सदाए अर्श आज़म से असद आती है सदियों से, जहाँ है मर्ज़ी दावर जहाँ है मुसीए का, वहाँ है मर्ज़ी दावर जहाँ है मुसीए का। एक नारे सलवाद भी दिखा दो। मदर भाई आपका हुक्म हुआ था एक मतलब दो चार फिर मैं और पेश कर रहा हूँ खासतौर से। मेजर भाई एक बात से बुलंद नारे सलवा दीजिए। कि जिस भाई कि जिसको इमामे मुसीए काज़िम से प्यार है, कि जिसको इमामे मुसीए काज़िम से प्यार है बस उस बशर पा रहमत परवर दे सरकार, बस उस बशर पा रहमत परवर देगार है। और महफिल सजा के बैठे हैं हम काज़िम मैन में, आ जा मेरे इमाम तेरा इंतज़ार। खुदा सलामत रखे ये उठते हुए हाथ बुलंद रहे। खुदा सलामत रहे खास तौर पर। महफिल सजा के बैठे हैं हम काज़िम मन में, महफिल सजा के बैठे हैं
بھائی خاص طور سے دیکھے گا ایک شعر، کیا رزق کو دیکھتے ہی یہ غازی نے دی صدا. پشت پہ چھوٹے حضرت آ کے کھڑے ہو جاتے تھے، چونکہ استاد تھے نا جناب حضرت قاسم کے بھائی. کیا رزق کو دیکھتے ہی مدر بھائی یہ غازی نے دی صدا. زد پر شکار ہے خدا سلامت رکھے. خدا سلامت رکھے، یہ اٹھتے ہاتھ بلند رہے. عرض کو دیکھتے ہی یہ غازی نے دی صدا، عرض کو دیکھتے ہی یہ غازی نے دی صدا. زد پا شکار ہے حملہ کرو. حملہ کرو بھتیجے کہ زد پا شکار ہے. شعر بھی خاص طور سے خدا سلامت رکھے محفل میں بیٹھنے والوں کو، سنیے صاحب. کہ پھر سر اٹھا رہی ہیں منافق حکومتیں. آپ دیکھ رہے ہوں گے کیا ہو رہا ہے بھائی. پھر سر اٹھا رہی منافق حکومت، اس دور کا علاج فقط زلف کا. خدا سلامت رکھے، اٹھتے ہاتھ بلند رہے. پھر میں پیش کر رہا ہوں، پھر سر اٹھا رہی ہیں منافق حکومتیں، پھر سر اٹھا رہی ہیں حکومت، ارے اس دور کا علاج فقط زلف کار ہے. اس دور کا علاج فقط زلف کار ہے. ایک شعر اور اس میں یاد آ رہا ہے، وہ پیش کر رہا ہوں. کہ بیٹا تمہارا، بیٹا تمہارا بن گیا ضامن حیات کا. اہل علم تشریف فرمائے، بہت پڑھے لکھے لوگ موجود. بیٹا تمہارا بن گیا، ارے ضامن حیات کا، اور جد
नबी का सवार। और जद तुम्हारा दोष नबी का सवार है। एक नारे सलवा दीजिए खास तौर से। एक चार मिसरे और सुन लीजिए, उसके बाद मतला एक दो शेर और सुनाना चाहूंगा खास तौर से। एक नारे सलवा दीजिए। जनाबे हजरत हुर ने उम्र सात की बातों से इनकार कर दिया और लश्कर छोड़ के जा रहे हैं। शिमर में उम्र सात में क्या बातें हो रही वो मैंने अभी चार पांच दिन पहले कानपुर में पढ़ा था, वो चार मिसरे मैं चाह रहा हूँ यहाँ भी पढ़ दूँ खास तौर से। भाई सुनिएगा, उम्र सात शिम से कह रहा है कि हाकिम का नजर में कोई फरमान नहीं है, हाकिम का नजर में कोई फरमान नहीं है, डर जाए किसी से ये वो इंसान नहीं, डर जाए किसी से ये वो इंसान नहीं है। दो मिसरे खास तौर से जहां जहां रहा था क्या कहता है कि खाई है कसम नुसरत, अरे शब्बीर किसने, अरे बुहर को रोकना कोई आसान। बुहर को रोकना कोई आसान नहीं है। एक नारे सलवा भेजिए खास तौर से। हुर खुश बहुत है खुल्द की जागीर देखकर। ये मिसरा तो कुछ शेर में पेश कर रहा हूँ खास तौर से। हुर खुश बहुत है खुल्द की जागीर देखकर, मतलब पेश खिदमत है खास तौर से। एक नारे सलवात भेज दीजिए। सरकार आपकी मौजूदगी कि ये लग रहा है चांद की, खास तौर से ये लग रहा है चांद की तनवीर देख कर। मतलब पेश कर रहा हूं, बहुत पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं खास तौर से। ये लग रहा है चांद की तनवीर देख कर, अरे निकला हो जैसे रोज़े शबीर देख कर, निकला हो जैसे रोज़े शबीर देख कर। भाई ये शेर खास तौर से मैं चाहूंगा कि आप सुने इसको, खुदा सलामत रखे, सुने जवान सुने। कि हो जाता फौज शाम की किस्मत
کا فیصلہ مصرستانی خاص طور سے دیکھیے گا کہ ہو جاتا فوج شام کی قسمت کا فیصلہ ہم شیر دیکھ کر عباس رک گئے رخے ہم شیر دیکھ کر اور یہ شعر بھی خاص طور سے ابھی زنجیر و کما کے ماتم کے لیے ہو رہا تھا ایک شعر میں پیش کرتا ہوں اس میں بھائی خاص طور دیکھیے گا کہ صدیاں گزر گئی ہیں مگر آج بھی عوام خاص طور صدیاں گزر گئی ہیں مگر آج بھی عوام زنجیر دیکھ کر حیرت زدہ ہے ماتم زنجیر دیکھ کر حور خوش بہت ہے خلد کی جاگیر دیکھ کر میں مصرع پیش کر رہا ہوں خاص طور سے کہ ماتھے پاشہ نے باندھا جو رومال فاطمہ ماتھے پا شہ نے باندھا جو رومال فاطمہ ارے حور خوش بہت ہے خلد کی جاگیر دیکھ کر حور خوش بہت ہے خلد کی جاگیر دیکھ کر میں شعر چھوڑ رہا ہوں مقطع پیش کر رہا ہوں خاص طور سے دیکھیے گا کہ حور خوش بہت ہے خلد کی جاگیر دیکھ کر اور امل بنی کی گود میں عباس ہے اسد مکہ پیش کر رہا ہوں امل بنی کی گود میں عباس ہے اسد ارے خوش ہے علی خود اپنی ہی تصویر ادھر خوش ہیں علی خود اپنی ہی تصویر دیکھ کر